खुशियों का पैगाम मिला, मोमिन को इनाम मिला, बख्शिश का सामान मिला, ईद का जब ऐलान मिला, सुब्हानल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वला इलाहा इल्लल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन, अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबीयल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूरल्लाह। मदनी चैनल के नाजरीन, आप सबको वंस अगेन एक बार फिर बहुत बहुत ईद मुबारक हो। अल्लाह तबारक व तआला हमें ईद की खुशियाँ नसीब फरमाए। मदनी चैनल के नाजरीन, अल्लाह तबारक व तआला का हम पर बहुत बड़ा एहसान है कि उस रब्बुल आलमीन ने हमें इस आज़ादी की नेमत अता फरमाई। अल्लाह तबारक व तआला ने हमें इन आज़ाद फ़ज़ाओं में सांस लेने की सआदत अता फरमाई। आज दुनिया में ऐसे हज़ारों लोग हैं जो कैद की ज़िंदगी गुजार रहे हैं। यकीनन एक डिफ़िकल्ट काम होता है ये कैद की ज़िंदगी गुजारना। मेरे मीठे और प्यारे इस्लामी भाइयों, मदनी चैनल के नाजरीन, आज हम ईद की खुशियाँ अपने घर वालों के साथ मनाते हैं। आज हम ईद की खुशियाँ अपने दोस्त, रिश्तेदार, अहबाब के साथ मनाते हैं, अपने बच्चों के साथ मनाते हैं। और बच्चों की बहुत सारी अदाएँ, बच्चों की बहुत सारी मीठी मीठी शरारतें हमें हमारी ज़िंदगी में मुस्कुराहट और मिठास घोल दिया करती हैं। मगर आज हम सब ने ऐसे लोगों के साथ मिलकर ईद मनानी है। हमारा भी पहला एक्सपीरियंस है, न जाने वहाँ की ज़िंदगी कैसी होगी। हम नहीं जानते कि वहाँ पर किस तरीके से, किस अंदाज के साथ ये लोग ईद की सेलिब्रेशन कर रहे होंगे, किस अंदाज के साथ ईद मना रहे होंगे। आज फर्स्ट टाइम हमारा जेल में जाना है। आइए, हमने सोचा आपको भी इस ईद की खुशियों में साथ रखा जाए और आपको भी दिखाया जाए कि ये ज़िंदगी कैसी होती है। हमारे साथ हमारे बहुत ही प्यारे मुबल्लिग दावत इस्लामी सलमान मदनी भाई भी मौजूद हैं और हमारे बहुत ही प्यारे इस्लामी भाई शहबाज मदनी भाई जो इंग्लिश ट्रांसमिशन करते हैं वो भी मौजूद हैं। और एक और बात मैं बताते चलूँ, अल्लाह की रहमत से दावत इस्लामी का एक बहुत ही प्यारा शोबा है जो इस्लाह बराए कैदियान के नाम से दीन मतीन की खिदमत कर रहा है। उन लोगों की तरबियत करने की कोशिश करता है कि जो लोग कैद की ज़िंदगी गुजार रहे होते हैं, उन लोगों को नेकी की राह दिखाता है और उन लोगों को सलात व सौम की तरफ रागिब करने की कोशिश करता है। पाकिस्तान भर के हमारे बहुत ही प्यारे निगरान हाजी मोहम्मद सलीम अत्तारी हमारे साथ मौजूद हैं। हमारे कुछ दोस्त भी हमारे साथ मौजूद होंगे। तो इंशाल्लाह आइए चलते हैं, शुरू करते हैं और आज अनोखी ईद मनाते हैं कैदियों के साथ। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सलमान भाई, मैं सच्ची बात बताऊं, मुझे बड़ा खौफ आपने तो माशाल्लाह इतनी बड़ी शख्सियत से मुलाकातें की हैं, प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान से मिले हैं, तो खौफ क्या है आप? मुझे आज की जो जिंदगी का जो मंजर नजर आएगा ना, वो मैं उससे डरा हुआ हूँ। और साथ ही साथ मुझे कयामत का मंजर भी याद आ रहा है। इतनी तकलीफ दे जिंदगी होती है, इतनी मुश्किल में होते हैं, इतनी परेशानी में होते हैं। एक तो तन्हाई तो है, वो तो है ही, अपने घर बार से दूर हैं, अपनी फैमिली से दूर हैं, अपने रिश्तेदार से दूर हैं, माँ बाप से दूर हैं, बीवी बच्चों से दूर हैं। वो तो चले तकलीफ है ही है, और ये भी कोई कम तकलीफ नहीं है, एक बहुत बड़ी तकलीफ है। लेकिन इसके बावजूद जो वहाँ पर मैंने सुन रखा है, तो मेरे तो जिस्म के रोंगटे खड़े होते चले जा रहे थे। बुराई से तौबा ना की, जो इस्लाम और शरीयत ने जिस तरीके से उसे तौबा करने का हुक्म दिया है उसको फॉलो ना किया, तो फिर ये दुनिया की सजा भी है और फिर आखिरत की सजा भी। अल्लाह हमें महफूज फरमाए, अल्लाह रहमत की नजर फरमाए। हम इस वक्त डिस्ट्रिक्ट मलिर जेल बाबुल मदीना कराची पहुंच चुके हैं और यहाँ पर कलंदर बख्श साहब जो कि डीएसपी हैं, उन्होंने हमें वेलकम कहा है और अब इंशाल्लाह हमारी यहाँ पर एंट्री है। आज हमारा ये फर्स्ट एक्सपीरियंस है कि कैदियों के साथ हम ईद मनाएंगे और यहाँ पर तकरीबन बताया गया है कि 4200 कैदी हैं और एक बहुत बड़ी क्वांटिटी में कैदी यहाँ पर मौजूद हैं।
اور 300 کا عملہ ہے. انشاءاللہ مدنی چینل کے تحت یہاں پر تمام ہی قیدیوں کے لیے ایک بھرپور سیلیبریشن کا بھی سلسلہ ہوگا. عید بھی ہم ان کے ساتھ منائیں گے اور پھر اللہ نے چاہا تو دوپہر کا کھانا بھی ہم سارے مل کر ان کے ساتھ کھائیں گے، جو کہ مدنی چینل کی طرف سے یہ ارینج کیا گیا ہے. آئیے چلتے ہیں اندر کی جانب پڑھتے ہیں. عید مبارک مبارک عید مبارک مبارک عید مبارک مبارک. مدنی چینل کے ناظرین، اس وقت ہم ایک بیرک کی طرف بڑھ رہے ہیں جو کہ باقاعدہ پراپرلی ایک جیل کہا جاتا ہے جسے، اور وہ بیرک بند ہوتا ہے. اندر کی زندگی کیسی ہے آئیے آپ کو وہ دکھاتے ہیں. بعد رمضان عید ہوتی ہے، بعد رمضان. کیسے ہیں بابا جی، آپ ٹھیک ہیں؟ عید مبارک آپ سے. بابا جی کتنا عرصہ ہو گیا آپ کو یہاں پر؟ میرے جیل میں میں نے 1930 مہینے 7 تاریخ کو میرے سے جیل میں بھیجا. کتنے بچے ہیں آپ کے بابا؟ بچے میرے 4 ہیں. بابا آپ کی تو داڑھی بھی سفید ہو گئی اور کافی عرصہ آپ نے گھر والوں کے ساتھ بھی گزارا ہوگا. کوئی ایسی عید آپ کو یاد ہو جو بچوں کے ساتھ گزاری ہو، بچوں کی کچھ ادائیں آپ کو یاد آتی ہوں؟ خوش کر پاؤں گا دل میں جب یہ ہوتا. مدنی چینل کے ناظرین، ان سے میں نے جو گفتگو کی، ان کے جو جملے تھے نا، یہ کہہ رہے ہیں کہ نہ جانے مجھ سے کون سی ایسی خطا ہو گئی، کون سی ایسی میری ادا ہوئی جو میرے رب کو ناپسند ہوئی ہوگی، جس کی وجہ سے آج مجھے دنیا کی قید یہ بھگتنا پڑ رہی ہے. ورنہ میری داڑھی سفید ہے اور ان کا یہ کہنا ہے کہ میری ٹانگیں قبر کے اندر ہیں، اور مجھے اپنی زندگی میں کوئی یاد نہیں پڑتا کہ میں نے کوئی ایسا کام کیا ہو کہ جس کی وجہ سے مجھے جیل جانا پڑے. مدنی چینل کے ناظرین یہاں غور کریں، ہم صبح و شام رب کی نافرمانی کرتے ہیں، صبح و شام اپنے رب کو ناراض کرنے والے کام کرتے ہیں، لیکن ہم اپنے رب کے اتنے گناہگار ہونے کے باوجود آج ہم اپنے گھروں میں عید منا رہے ہیں. ہمارے لیے الارمنگ ہے، کہیں ایسا نہ ہو کہ ہمارے گناہوں کی نحوست کی وجہ سے ہمیں دنیا میں ہی تکلیف پہنچا دی جائے. چلے دنیا کی تکلیف تو ابھی بھی سمجھ میں آتی ہے کہ یہاں پر وہ تکلیف نہیں ہے جو قبر و آخرت اور جہنم کی تکلیف بیان کی گئی ہے. اللہ ہمیں محفوظ فرمائے. سلمان بھائی کیا فرماتے ہیں؟ یوم یجعل الولدان شیبا، وہ دن جو بچوں کو بوڑھا بنا دے گا. اتنی تکلیف دے، اتنی تکلیف والا دن ہے. وہ کہتے ہیں نا کہ دنیا مکافات عمل کا نام ہے. ٹٹ فار ٹیٹ. ٹٹ فار ٹیٹ. کبھی نہ کبھی کچھ نہ کچھ جو ہے وہ دنیا میں بھی سامنے آ جاتا ہے. بہرحال ہمیں کسی کے بارے میں یہ بالکل نہیں کہنا چاہیے کہ یہ بندہ ایسا ہے یا ویسا ہے یا کیا ہے. بہرحال اپنے آپ پر ضرور غور کرنا چاہیے کہ کیا کہیں میں تو ایسے کام نہیں کر رہا جو میری دنیا اور آخرت کو برباد کرنے والے ہیں. یوسف بھائی جی، بابا جی جو ہے وہ پریشان ہیں. بابا جی کے لیے ان کے دل میں خوشی داخل کی جائے. جی، یہ کہہ رہے ہیں سوٹ مجھے جو ہے نا وہ سلوا کے کسی نے دیا ہے، تو آپ کچھ پیش کر رہے ہیں ان کو. جی، مدنی چینل کی طرف سے چونکہ عید کا موقع ہے تو ہم نے بابا جی کے لیے یہ سوٹ کا بھی اہتمام کیا ہے. بابا جی آپ کے لیے یہ کپڑے کا اہتمام ہے، ٹوپی بھی ہے، مسواک بھی ہے، تسبیح بھی ہے. اللہ کا ذکر کریں، درود پاک پڑھیں اور قبول کرے. آپ لوگ کو خیریت قبول ہے. آمین. میرا بھی اللہ تعالیٰ توفیق دے. میں نماز پڑھتے ہوں، قرآن پڑھتے ہوں، جیسے میرا ذکر ہے میں اس کرتے ہوں. تو اللہ تعالیٰ تو میرے سے بھی ہر مسلمان کو رہا کرے، جان چھوٹے میرے بھی جان. آمین آمین. اللہ آپ کے لیے آسانی بزرگوں اللہ غفور. آمین آمین. بابا یہ چھوٹی سی عیدی یہاں پر چونکہ بڑی عیدی دینا منع ہے تو ہم نے کہا کہ چھوٹا سا ہماری طرف سے تحفہ ہونا چاہیے. اللہ آپ کو خوش رکھے، اللہ آپ کو برکت دے. امید ہے آپ کے دل میں خوشی داخل ہوئی ہوگی. یہ بڑا مہربانی ہو گیا کہ ہم لوگوں کا سنا آیا ہو، دیکھا ہو. یہ آپ لوگوں کو اللہ پاک آپ لوگوں کا عزت کامیاب کرے گا. آپ لوگوں کا مکمل اللہ پاک جنت فردوس عطا فرمائے. آمین آمین. اچھا مجھے یہ بتائیں کہ کتنے بچے ہیں آپ کے؟ میرے 3 بچے ہیں. اچھا، تو عید تقریباً آپ کو 6 مہینے ہوئے ہیں. پہلی عید آپ کی یوں کہا جائے کہ یہ جیل کے اندر گزر رہی ہے. اصل میں زندگی کے 2 رستے ہیں، ایک نیگیٹو ہے ایک پازیٹو. اور یہاں وہ زیادہ تر لوگ آئے ہیں جنہوں نے نیگیٹو رستہ اختیار کیے. بچوں کی یاد کتنی ستاتی ہے آپ کو؟ بچوں کی یاد بہت ستاتی ہے. خاص کر مجھے اپنی بیٹی سے بہت پیار ہے. میں اس کو بیٹیاں تو باپ سے بھی بڑی محبت کرتی ہیں. جی جی. مجھے یہ بتائیں کہ آپ کا جو بیٹا ہے وہ آپ نے بتایا کہ 10 سال کا ہے. ایک 10 سال کا، ایک 12 سال کا. ایک 12 سال کا. میں آج یہ میسج آپ سے لینا چاہ رہا ہوں کہ آج باہر کی دنیا کے لوگ عید کی بڑی خوشیاں منا رہے ہیں، اپنوں کے ساتھ مل کر خوشیاں منا رہے ہیں. باہر کی عید اور یہاں کی عید کتنا ڈفرینس ہے؟ زمین آسمان کا فرق ہے. بات یہ کہ جتنے بھی
कैदी भाई हैं इधर, हमें अपनों की बड़ी याद आती है। रात को नींद कैसे आती है? रात को नींद नहीं आती हमको, तो रात भर बच्चों की याद आती है। अल्लाह रहमत की नज़र फरमाए। मुझे एक बात आपसे लेनी है, कोई पैगाम मदनी चैनल के ज़रिए जो आप दुनिया को देना चाहें कि बसा औकात लोग थोड़ी थोड़ी सी लालच के लिए बड़े बड़े जराइम कर जाते हैं, क्या पैगाम देंगे? मैं ये सारे भाइयों से कहूंगा कि जिंदगी में कोई शॉर्टकट ना मारे, बड़ा मेहरबानी, इसका बहुत बुरा अंजाम होता है। और फिर वो देखें, एक तरीका ये है कि आप कोई छोटा सा ठेला लगा लें, आपको बहुत सारी मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा। मेहनत करें आप, कोई चाय का होटल खोल लें, आप चोरी डाका नहीं करें। आप, क्या नाम है बाबा जी आपका? कितना अरसा हो गया बाबा जी यहाँ पर आपको? 7 महीने हो गए। क्यों रो रहे हैं? ईद का दिन है, खुशियों का दिन है, आज तो खुशियां मनाई जाती हैं दुनिया भर में। हिम्मत से काम लें। कहाँ की रिहाइश है आपकी? कराची, फकीर कॉलोनी कराची में। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। पब्लिक को क्या मैसेज देना चाहेंगे? पब्लिक को क्या मैसेज, जैसे ये काम नहीं करना चाहिए, हम लोगों ने किया, बहुत टाइम किया। अभी ये 20-15 साल हो गए हमने नादरा पढ़ा, तौबा की हर चीज से। कौन याद आता है बाबा ज्यादा आपको? बच्ची याद आता, लड़की बच्ची याद आती है। एक ही लड़की। बच्ची की कोई याद ऐसी आपको जहन में हो जो ईद पे उसके हाथ का कभी खाना खाया हो, उसको आपने उसके छोटे छोटे हाथों में आपने ईदी दी हो? हमने बहुत प्यार किया अपने बच्चे को। मैंने दिल का बाबा, हमने तौबा, हमने कुरान पढ़ा, ये दाढ़ी रखा, जब से हमने तौबा की कोई कुरान काम नहीं। बस हम तो इधर आए, हमको पता है किसी गुनाह का, अल्लाह हमने पहले ऐसे गुनाह किया, शायद अल्लाह ने मेरे को पकड़ा, मगर हमने बच्चों में क्या गुनाह किया? हमारे बच्चों ने क्या बड़ा किया, कुछ करो नहीं। अब अगर यहाँ से आज़ादी मिलती है तो कैसे जिंदगी गुजारेंगे? कोई गलत काम नहीं करो। अल्लाह रहमत की नज़र फरमाए। चले, अब ईद का दिन है, यकीनन बच्चे तो याद आपको आते ही होंगे और ये एक फितरी अमल भी है, लेकिन आज हम आपके पास आए हैं, मदनी चैनल के नाजरीन आपके साथ हैं, इस वक्त आपको ये देख रहे हैं, आपके लिए खूबसूरत से तोहफे भी लेकर आए हैं और कोशिश की है कि आपके इस दुख को हमसे जितना हो सके उतना कम किया जाए। आपको इंशाल्लाह हम मिलकर खाना भी साथ खाएंगे। अल्लाह रहमत की नज़र फरमाए इंशाल्लाह। ये बाबा जी आपके लिए कपड़े का सूट है, सीधे हाथ से लें, जब भी लें दें सीधे हाथ से लें। और ये आपके लिए टोपी, तस्बीह, मिसवाक और ये छोटी सी ईदी आपको याद रहेगी। और मिठाई भी खिलाएं हमारे बाबा जी को। अल्लाह आसानी फरमाए। चले भाई, ये सारे हमारे भाइयों के लिए हम मुंह मीठा करने के लिए कुछ लाए थे। शीर खुरमा भी आपके लिए है, सबको शीर खुरमा भी पेश किया जाए। मदनी चैनल के नाज़रीन, एक और बात मैं आपको यहाँ पर दिखाना चाहता हूँ। ये देखिए, ये है टोटल यहाँ से लेकर ये 49 नंबर कैदी के लिए ये टोटल जगह है जिसमें इनको आराम भी करना है, इसी में अपना सामान भी रखना है और इसी के अंदर रहना है। अब इस जगह के अंदर आप समझ सकते हैं कि ये इतनी छोटी जगह है कि ज़िंदा बंदे के लिए ये क्वाइट डिफ़िकल्ट है कि इस तरीके से ज़िंदगी गुजारे। अल्लाह की रहमत है, दावत इस्लामी को अल्लाह सलामत रखे। चूँकि इस जितनी बड़ी ये जगह है, इस जगह के अंदर अमूमन आम बैरिकों में 200 कैदी बताए जाते हैं कि वो इसमें रखे जाते हैं। तो ये दावत इस्लामी की काविश है, अल्लाह कबूल फरमाए। यहाँ पर माशाल्लाह 5 वक्त की जमात भी होती है, बाकायदा यहाँ पर रमज़ान मुबारक में तरावी का एहतमाम भी किया गया और अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पर ईद भी पढ़ाई गई। तो ये सारा सिस्टम है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम। ईद मुबारक मुबारक, ईद मुबारक मुबारक, ईद मुबारक मुबारक, ईद मुबारक, ईद मुबारक मुबारक, ईद मुबारक मुबारक, ईद मुबारक मुबारक, ईद मुबारक। बाद रमजान ईद होती है, बाद रमजान ईद होती है, रब की रहमत मजीद होती है, रब की रहमत मजीद होती है। जिसको आका की दीद होती है, जिसको
آقا کی دید ہوتی ہے، اس پہ قربان عید ہوتی ہے. الحمدللہ الحمدللہ الحمد. آج ہم نے سوچا کہ ان پیارے پیارے اسلامی بھائیوں کے درمیان ایک مقابلہ کروایا جائے، ایک کمپٹیشن کروایا جائے، تاکہ ان کے ذہنوں میں جو تکلیف اور جو اذیت ایک ان کے ذہنوں میں ہمیں نظر آئی، وہ اس کو کچھ کم کیا جائے. چونکہ خوشیوں کا ماحول ہے، خوشیوں کا دن ہے، عید کا دن ہے، تو یہ تو خوشیوں کا تہوار ہے. تو ہم نے سوچا کیوں نہ ان کے درمیان دو ٹیمز بنائی جائیں اور ان سے کچھ سوالات پوچھے جائیں. جو صحیح جواب دے گا ان کو پھر ایک خوبصورت قسم کے تحائف بھی دیے جائیں. تو ہم مقابلہ شروع کرتے ہیں. اس سے پہلے آئیے ایک کلام کی طرف بڑھتے ہیں. کلام سنیں گے بھائی؟ کس کس کو کلام سننا ہے؟ چلیں سارے نعت شریف سنیں گے. لیکن آج میں یہ چاہتا ہوں چونکہ عید کا دن ہے، ہم آئے ہی آپ کے لیے ہیں، مجھے یہ بتائیں کہ آپ کون سی نعت سننا چاہتے ہیں. انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے کہ ہمارے اسلامی بھائیوں سے وہی کلام کی فرمائش کی جائے. جی سبز گنبد والے اے سبز گنبد والے منظور دعا کرنا. چلیں جی آج ان کی فرمائش پوری کر دیں. اے سبز گنبد والے منظور دعا کرنا، اے سبز گنبد والے. روشن میری تربت کو للہ ذرا کرنا، جب وقت نزا آئے دیدار عطا کرنا، جب وقت نزا آئے دیدار عطا کرنا. اے نور خدا آ کر آنکھوں میں سما جانا، اے نور خدا آ
मदीना मदीना। तो आइए शुरू करते हैं हमारा मुकाबला। आप सारे मुकाबले के लिए तैयार हैं? चलें जी, देखते हैं कि कौन सी टीम जीतती है। मेरे सीधे हाथ वाली टीम हो जाएगी टीम मक्की, और जो मेरे दिल की जानिब है उल्टी तरफ है वो हो जाएंगे टीम मदनी। हमारी मजलिस ने बड़े खूबसूरत से तोहफे तैयार किए हैं दावत इस्लामी की तरफ से, मदनी चैनल की तरफ से। सूट पीस, टोपी, मिसवाक, इतर शरीफ और खूबसूरत से आपके लिए ये तोहफे तैयार किए गए हैं। लेकिन सही सवाल का जवाब जो देगा उसी को दिए जाएंगे। आइए सवाल शुरू करते हैं। पहला सवाल टीम मक्की से। कौन है टीम मक्की? हाथ उठाएगी। चलें जी, बिल्कुल ठीक है। टीम मक्की से पहला सवाल, बताइए हर आकिल व बालिग पर कितनी नमाजें फर्ज हैं? नहीं, सारे मिलकर जवाब देंगे तो फिर तोहफा किसी को नहीं मिलेगा। अच्छा जनाब, ये बताइए नमाज इशा में कितनी रकातें होती हैं? चलें जी, कोई बात नहीं, मिलकर जवाब आ गया। सारे मिलकर बता दें कितनी रकातें होती हैं नमाज इशा में? 17। लेकिन इनाम किसी को नहीं मिलेगा। इनाम चाहिए नहीं चाहिए, या सिर्फ जवाब देने? जवाब भी देने, इनाम भी चाहिए ना। चलें जी, तो हाथ उठाएंगे, जवाब नहीं देंगे। अच्छा जी, अब टीम मदनी से सवाल, बताइए मुसलमान कौन से महीने में रोजे रखते हैं पूरे महीने के लिए? हाथ उठाएं जी। शहबाज भाई जी। रमजान। रमजानुल मुबारक में जवाब दुरुस्त दे दिया है जी, माशाल्लाह। खूबसूरत सा तोहफा पेश किया जाए सारे मिलकर। टीम मक्की से सवाल है, कुरान मजीद फुरकान हमीद ये कौन से नबी पर नाजिल हुआ? सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। क्या जवाब दिया? हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह। चले जी, आपको तोहफा मिल गया। टीम मदनी से सवाल, किस दिन को मुसलमान ईद का दिन कहते हैं? जुमे का दिन। जुमे के दिन को ईद का दिन कहते हैं। जवाब दुरुस्त दे दिया है। चले जी, माशाअल्लाह माशाअल्लाह। अच्छा जी, अगला सवाल, तस्बीह फातिमा किसको कहा जाता है? टीम मक्की वाले बताएंगे। चले जी, आप बताओ। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत फातिमा बीबी को तस्बीह दी थी। कौन सी तस्बीह? सुभान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाहु अकबर। हाँ, कितनी कितनी बार पढ़नी चाहिए? 33 बार सुभान अल्लाह, 33 बार अल्हम्दुलिल्लाह, 34 बार अल्लाहु अकबर। जवाब दुरुस्त दे दिया है। चलें जी, माशाअल्लाह। अगला सवाल हमारे सलमान मदनी भाई पूछेंगे। टीम मदनी। अल्लाह अल्लाह, सुभान अल्लाह। कहते हैं कि जी पानी कितने सांस में पीना चाहिए? सिर्फ हाथ खड़ा करेंगे, बोलेंगे नहीं जी। जी सर, भाई आपका नाम? मोहम्मद आदिल। मोहम्मद आदिल। सवाल सुन लिया, जवाब क्या है? जवाब इसका ये है कि पानी 3 सांस में पीना चाहिए। पानी 3 सांस में पीना चाहिए। जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। सुभान अल्लाह, माशाल्लाह। ये तोहफा लें। वाह भाई। अच्छा, जिन्होंने सही जवाब नहीं दिया था उसको भी खाली हाथ नहीं लौटाया जाएगा, उसको भी दें। चलें जी। नमाज तरावी में कितनी रकातें होती हैं? हाथ खड़ा करेंगे, सिर्फ बोलेगा कोई नहीं। नमाज तरावी में कितनी रकातें होती हैं? तरावी में कितनी रकातें? ठीक है, नाम बताएं। आपका नाम? बिलाल। मोहम्मद बिलाल। जवाब? 20 रकातें। 20 रकातें। नमाज तरावी में 20 रकातें होती हैं। जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। सुभान अल्लाह, माशाल्लाह। इनको तोहफा देते हैं। वाह जी वाह, माशाल्लाह। अगला सवाल, टीम मदनी से, बताइए कुरान मजीद फुरकान हमीद का एक हर्फ पढ़ने पर कितनी नेकियां मिलती हैं? जी, आपका नाम बताएंगे। बिल्कुल सही जवाब दे दिया है। चलें जी, माशाअल्लाह। नमाज जनाजा की सना, जो सना पढ़ते हैं उसमें मैंने आसान किया आपके लिए। नमाज जनाजा में जो सना पढ़ते हैं वो कौन सुनाएगा? आपका नाम? मोमिन खान। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारक अस्मुका व तआला जद्दुका व जल्ला सनाउका व ला इलाहा गैरुक। जवाब दुरुस्त दे दिया है। सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह माशाअल्लाह। सब भाई मिलकर बोले सुभान अल्लाह। वेरी अमेजिंग और इंटरेस्टिंग पर्सनैलिटी है माशाल्लाह। जब भी सवाल का जवाब दुरुस्त आता है तो ये नारा जरूर लगाते हैं। क्या नारा लगाते हैं भाई? एक बार फिर। सब भाई मिलकर बोले सुभान अल्लाह।
اچھا اس میں تھوڑی سی کریکشن کرواؤں، ان کو تحفہ دیں، ان کو تحفہ دیں. چلیں جی ماشاءاللہ. اب سب بھائی مل کر بول دیں. اچھا اس میں کریکشن یہ ہے کہ سبحان اللہ، یہ ہا جو ہے نا یہ کہاں سے ادا ہونا چاہیے؟ آپ لوگ تو مدرسے میں پڑھتے ہیں نا، الگ سے الگ جی کہاں سے ہونا چاہیے؟ آدھے حلق سے. جی بھائی صحیح بتایا انہوں نے، تحفہ دیں ان کو بھی. چلیں جی آخری سوال کرتے ہیں. ہمارے یہاں پر موجود پولیس والے اسلامی بھائی بھی ہیں. چلیں جی آپ نے یہ بتانا ہے کہ نماز فجر میں کتنی رکعتیں ہوتی ہیں؟ 4 رکعت. بھائی جواب درست دیا ہے، زور سے سارے مل کر کہیں گے ایک بار اور. چلیں جی ماشاءاللہ. جس نے 29 روزے پورے رکھے تھے وہ ہاتھ اونچا رکھیں گے، جلدی کریں گے. شاباش. سارے بیٹھ جائیں گے، یہاں پر کھڑا کوئی نہیں ہوگا. بیٹھ جائیں، بیٹھ جائیں گے سارے. جو کھڑا ہوگا اس کو نہیں ملے گا. بیٹھ جائیں سارے، سارے بیٹھ جائیں. شاباش سارے بیٹھ جائیں. اچھا داڑھی کی کون نیت کرتا ہے؟ جن کی داڑھی نہیں ہے وہ داڑھی کی نیت کریں گے کہ میں آج کے بعد گردن تو کٹ جائے گی لیکن داڑھی نہیں کٹواؤں گا. ہاں جو داڑھی کٹوائی تو اس کو بڑا گناہ ہے. جو میں نے کٹوائی میں اسے توبہ کرتا ہوں. ہاں میں نے کٹوائی، میں توبہ کرتا ہوں، دوبارہ آئندہ نہیں رکھوں گا، آئندہ نہیں کٹوانا. ماشاءاللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ. ہمارے اس اسلامی بھائی کو بھی دیں. شاباش. آپ بھی ہم نیت بھی نیت کر لی بھائی، کیا نیت کیے؟ داڑھی رکھیں گے. ٹھیک ہے ماشاءاللہ. چلیں جی مجھے بتایا گیا ہے تحائف تو میرے پاس بہت سارے ہیں، انشاءاللہ قاری صاحب کے ہم ہینڈ اوور کرتے ہیں اور وہ قاری صاحب آپ کو تحائف سارے تقسیم کریں گے، لیکن اچھی نیتوں پر کریں گے. جس کی کارکردگی اچھی ہوگی، جس کو سبق یاد ہوگا. حروف حلقی مجھے کون سنائے گا؟ جلدی آ جائیں جلدی آ جائیں. قرآن کا بھی سوال ہونا چاہیے نا. جی وعلیکم السلام. حمزہ ہا عین ہا غین خا. حمزہ ہا عین ہا غین خا. جواب درست دے دیا ہے. ان کو بھی دیں، ان کو بھی دیں تحفہ، ان کو تحفہ ماشاءاللہ. الحمدللہ رب العالمین الصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین. یا رب کریم ہمارے والدین کی پوری امت مسلمہ کی بخش و مغفرت فرما، ہماری خطاؤں سے درگزر فرما، ہمارے گناہوں کو معاف فرما. یا اللہ ہمارے اخلاق کردار کو اچھا کر دے، ستھرا کر دے، پاکیزہ کر دے. بے گناہ اسیروں کو رہائی عطا فرما. یا رب کریم ہماری خطاؤں سے درگزر فرما. یا اللہ ہمارے گھر بار، مال جان عزت آبرو بالخصوص ہم سب کے ایمان کی حفاظت فرما. یہاں مجلس فیضان قرآن کے جتنے اسلامی بھائی خدمت کرنے والے ہیں، ہمارے سلیم مون بھائی نگران ہیں، اساتذہ کرام، قرۂ کرام، امام صاحبان، یہاں پر موجود تمام جملہ عاشقان رسول کی مولا حفاظت فرما. مولا ان کی جھولیاں مرادوں سے بھر دے، ان کے گھروں میں اپنی رحمتوں کا نزول فرما. رب کریم ہمارے پولیس والے جو فرض شناسی کے ساتھ اپنی ذمہ داری سر انجام دیتے ہیں، یا اللہ ان کے رزق میں برکت دے، ان کے بچوں کی خیر فرما، ان کے گھروں کی بھی خیر فرما. یا اللہ ہمیں پیارے مصطفیٰ کریم کی سنتوں سے محبت عطا فرما. یا رب کریم ہمیں مکہ مدینے کی بادب حاضری نصیب فرما. ہم ہاتھ اٹھائے تیری رحمت سے امید لگائے، تجھ سے مانگ رہے مولا، تو ہمارے نام حاجتیں آرزو میں جانتا ہے. مالک تو ہم سب کی تمام نیک جائز حاجتیں آرزو میں پوری فرما. میں چاہوں گا کہ آپ ہمارے یہاں پر جتنے بھی موجود اسلامی بھائی ہیں ان سب کو اجتماعی توبہ بھی کروا دیں. یا اللہ عز و جل، سارے مل کر کہیں گے. الفاظ کہہ رہا ہوں آپ بھی کہتے ہیں. یا اللہ عز و جل، یا اللہ عز و جل، اگر آج تک مجھ سے کوئی بھی کفر ہوا ہو تو میں اس سے توبہ کرتا ہوں. لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ. کہتے رہتے ہیں دعا کے واسطے بندے تیرے گرد پوری آرزو ہر بے کسو مجبور کی. ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. صلی اللہ علی النبی الامی وآلہ واصحابہ صلی اللہ علیہ وسلم. صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ. سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. خوشیوں کا پیغام ملا، مومن کو انعام ملا، بخشش کا سامان ملا،
عید کا جب اعلان ملا سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ